अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सैयदा नुसरत सिरातुल मुस्तकीम से। कैसे हो आप सब? आज ये भी देखिए आप, दोनों वीडियोस देखिए आप। ये जो जगह है ये बंजर हिल्स की मैं आपको वीडियो बता रही हूँ। दोनों भी दरगाह छोटी जो है वो और मंदिर, ये दोनों बंजर हिल्स में है। एक है रोड नंबर 7 पर और दूसरा जो है जयरामगढ़ से पहले रोड नंबर 10 की मेन रोड पर। तो काफी मैं आते जाते नोटिस करती थी मैं, तो मैं इसकी वीडियो निकाली हूँ आप तक पहुंचाने के लिए कि मुझे अल्लाह के लिए जवाब चाहिए उन हजरात से जिसका अकीदा बिल्कुल गलत है और बहुत ही तबाह हो चुका है अकीदा। मेरा ये सवाल है कि ये जो आप वीडियो देख रहे हो दोनों सेम, बिल्कुल कुछ भी फर्क नहीं है। देखिए, नॉन मुस्लिम ला इकराह फिद्दीन, ये आयत है नॉन मुस्लिम के लिए, राइट? तो नॉन मुस्लिम के लिए हम जबरदस्ती तलवार के नोक पर उसको इस्लाम कबूल नहीं करवा सकते, अल्लाह ताला के अहकामात नहीं। लेकिन जब इंसान मुसलमान हो जाता है, मोमिन होने के बाद मुर्तद दीन रहता है, दीन से अलग हो जाता है। दीन से अलग कैसे हो जाता है? वो अल्लाह के साथ शिर्क कर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पर उसका ईमान नहीं रहता है। सिर्फ वो बोलने वाली बात रहती है जबान पे सिर्फ कि हम मुसलमान हैं, लेकिन हरकतें ऐसी है कि वो मुसलमान कहीं से नहीं है। तो और लोग पूछते हैं कि शिर्क, एक्चुअली शिर्क होता क्या? आपको शिर्क पता नहीं है तो आगे का क्या मैं बताऊंगी? बताइए आप। शिर्क के जो टाइप्स है आपको पता नहीं है तो उसकी एक वीडियो जरूर मैं बताऊंगी, कोई बात नहीं, आप 10 बार पूछेंगे तो फिर भी बताऊंगी। बस अल्लाह के साथ, ना उसकी जात में ना सिफात में आप शरीक ना करें। जैसे अल्लाह को पुकारते हो आप दूसरों को भी पुकार रहे हो, है ना? बेसिकली बात बता रहे हो। तो ये क्या हो जाता है? लाजिमी बात है, शिर्क है। तो आप बता देंगे ये शिर्क नहीं है। कैसे शिर्क नहीं होता है बताइए? अल्लाह की सिफात में भी मिक्स कर रहे हैं आप लोग। एक नॉन मुस्लिम जाता है मंदिर पे, वो पुकारता है अपने भगवान को, लेकिन मुसलमान जिसने कलमा पढ़ा है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, नहीं कोई माबूद सिवा अल्लाह का, फिर भी माबूद दूसरों को समझता है कि फलाने बाबा फलाने वली अल्लाह हमको ये चीज अता कर देंगे, वहां पर हो गया शिर्क। तो जब मैं ये 2 वीडियोस देखी हूं तो मुझे बहुत अफसोस हुआ है कि सेम है, बिल्कुल सेम है। तो ये मुसलमान तो नहीं है। तो एक बार ऐसा इंशाअल्लाह वक्त आएगा कि हम खुद भी यही चाहते हैं कि आप खुल के सामने आ जाए, खुल के सामने आ जाए कि एक्चुअली आप लोग हो कौन। जब प्रूफ हो जाएगा और ये बात सामने आ जाएगी इंशाअल्लाह, अल्लाह के फजलो करम से उस पे काम चल रहा है, अनकरीब अल्लाह की मदद आएगी। आप एक्सपोज हो जाएंगे पूरी तरीके से कि आप नॉन मुस्लिम हो, मुस्लिम नहीं हो। ठीक है, अभी तो 90% में चल रहा है। 100% जब प्रूफ हो जाएगा इंशाल्लाह तो हम आपको फिर फोर्स नहीं करेंगे, हम आपके लिए वीडियोस नहीं बनाएंगे, हम आपको डिस्टर्ब नहीं करेंगे, बेशक नहीं करेंगे। हाँ, दावत देंगे हम, लेकिन अखलाक से, प्यार से, मोहब्बत से, वो अलग बात है जैसे नॉन मुस्लिम को देना चाहिए। लेकिन आपका पर्दाफाश करना बहुत जरूरी है साहब, बहुत जरूरी है, क्योंकि इतनी गंद मचा के रखे हैं आप लोग, इतनी गंद मचा के रखे हैं कि मंदिर और दरगाह दोनों सेम है, दोनों बिल्कुल सेम है। वहां जो चीज होती है सेम यहाँ पर भी होती है। अभी तो आजकल तो दरगाह में घंटे भी हैं और झूठ बोलते हैं कि वहां पर माथा नहीं टेकते हैं। माथा क्या टेकते हैं? पूरे के पूरे लेट जाते हैं, समझा? तो बुजुर्गान दीन को जो हकीकत में वली अल्लाह गुजरे हैं उनको बदनाम कर रहे हैं और सिर्फ दुकान चला रहे हैं, धंधा, कारोबार, बिजनेस। इसके लिए एक तो भोली भाली आवाम है, दूसरी क्या है, जाहिल भी है, और एक पढ़े लिखा तकवा भी है। पढ़े लिखा है लेकिन फिर भी पर्दे पड़े, पढ़े लिखे हैं फिर भी पर्दे पड़े। तो मेरा यही सवाल है कि फर्क क्या है, मुझे बताइए प्लीज। फर्क मैं जानना चाहती हूँ कि दोनों में फर्क क्या है, प्लीज मुझे बताइए। और
آپ لوگ کے پاس تو دلائل پورے جھوٹے ہیں، کیونکہ آپ خود جھوٹے ہیں، جھوٹوں کے سردار ہیں آپ، اور مجھے دھمکی دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ آپ کی دھمکی کچھ کام ہی نہیں آنے والی ہے۔ بے شک اللہ نے چنا ہے کچھ کام کے لیے، تو بے شک وہ حفاظت کرنے والا رب ہے۔ اور میرے بھائیوں، میرے بہنوں، بار بار گزارش ہے آپ سے کہ آئیے ایک توحید کو ہم بلند کریں اور ڈٹے رہیں توحید پر، اور ان کا مقابلہ کریں انشاءاللہ۔ یہ ٹکیں گے نہیں ہمارے سامنے انشاءاللہ، بالکل نہیں ٹکیں گے۔ ہم جو توحید کا چھوٹا جو بچہ ہوتا ہے نا، وہ بچے سے ٹکر نہیں لے پائیں گے انشاءاللہ۔ توحید کی وہ طاقت ہے کہ توحید آپ کو اللہ سے ملاتی ہے، اور یہ شرک بدعت اللہ سے دور کرتے ہیں۔ تو آپ ایک معاملے سے ایک فنڈا سمجھ لو آپ کہ آپ کو مر کر اللہ کے پاس جانا ہے نا، بس ختم ہو گئی بات۔ تو سیدھا سیدھا اللہ سننے والا ہے۔ اللہ کہیں پر بھی یہ نہیں فرمایا قرآن مجید میں کہ میں نہیں سنتا تمہاری، تم جب تک میڈیٹر نہیں لاؤ گے میں نہیں سنتا۔ وسیلے کا بھی شکل الگ ہے، وسیلہ عربی میں وسیلے کا مطلب الگ ہے، آپ اردو کا مطلب عربک میں جوڑتے ہو، یہ پھر اور ایک لمبی ٹاپک ہو جائے گی۔ تو پڑھے لکھے ہیں لیکن جاہل۔ اچھا، لوگ مجھے بتاتے ہیں کہ آپ کو علم کی کمی، لیکن سبحان اللہ جتنا بھی علم ہے، تھوڑا بہت جتنا بھی ہے، میری اوقات نہیں ہے، میں کوئی بڑے علماء ایسے ہونے، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ سمجھ تو دیا مجھے کہ کون سی چیز گٹر ہے، کون سی چیز گندگی ہے، کون سی اچھی چیز ہے۔ ٹھیک ہے، آپ اپنے جو ملا ہے، جو مرشد ہے، جو علماء سو ہے، ان کو بتائیے، آپ بولیے جا کے، ٹھیک ہے، ان سے سوال کیجئے کہ مولانا اللہ سے دور مت کرو، آپ اللہ سے دور مت کرو۔ ان کا جواب کیا ہوگا آپ خود دیکھ لیں۔ آپ کے اگر مرشد پلیٹ میں گوبر اگر سجا کے دیں، کھا لو گے آپ؟ نہیں کھاؤ گے، وہاں پر بحث کرو گے آپ۔ لیکن وہی مرشد دین کے دھجیاں اڑا کے آپ کو گندگی، دین و اسلام میں اتنی گندگی انوالو کر کے آپ کو پیش کر رہا ہے، گندا، بالکل گندا بنا کر، آپ بالکل اس کو ایسا لیتے ہو، بہت ایزی طریقے سے لیتے ہو، پورے آپ کے جتنا بھی سرکل ہے اس میں بھی آپ بانٹ رہے ہیں، اس پہ عقیدہ بھی اتنا مضبوط ہو رہا ہے آپ کا کہ آپ گوبر کھا رہے ہو۔ آپ معلوم ہے آپ کو، مٹھائی چھوڑ کر اعلیٰ چیز، بہترین چیز بریانی، اب مثال دیتی ہوں آپ کو، بریانی توحید کیا ہے، چلو ایک مثال ہے، فار ایگزامپل بریانی، اس کے سامنے آپ کو بالکل ایسا کھانا سڑا، گندا، گلا ہوا وہ پیش کریں گے تو آپ وہ کھا رہے ہیں، بریانی پسند نہیں کر رہے ہیں آپ، تو آپ کیا ہے، بیوقوف ہے آپ، بیوقوف، جاہل نمبر 1۔ اچھی چیز سمجھ میں نہیں آ رہی آپ کو، تو آپ دعا کریں، اصلاح کریں، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ ہم کو صراط المستقیم پر چلائے، ٹھیک ہے۔ چلیے پھر نیکسٹ ویڈیو میں ضرور پھر آپ سے بات ہوگی۔ اگر مجھ سے اس بیچ اگر تھوڑا سا علم میں کچھ غلطی ہوتی ہے تو میں معافی چاہتی ہوں، اور سچا مومن وہ ہے جو اصلاح کرے، اور پہلے سے اب میں کوشش کر رہی ہوں کہ میں اور بھی زیادہ ڈھکوں اپنے آپ کو، ٹھیک ہے۔ یہ ہوتا ہے ایک مومن کی صفات کہ وہ اصلاح کرنے پہ آیا ہے، لیکن نہیں، جس کو اکڑ رہتی ہے وہ اچھا سمجھتا ہے ہمیشہ میں ٹھیک ہوں، منہ کے بل گرتا ہے۔ چلیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عداوت مجھے سے کیوں اتنی، میں تو قرآن کا داعی ہوں، رسول اللہ کا وارث، صحابہ کا سپاہی ہوں، مجھے ہے کفر سے نفرت، میں تو حق کا فدائی ہوں، زمانے کے ہر ایک ظالم، ہر جابر سے لڑتا ہوں، مجھے جو